अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आप कायदे जमीयत इमाम सियासत हज़रत मौलाना फजल-उर-रहमान साहिब को तो जानते ही होंगे। मौलाना फजल-उर-रहमान के पास ऐसी कौन सी चाबी है जिससे वो हर हुकूमत का ताला खोल लेते हैं। नाजरीन, मौलाना फजल-उर-रहमान अपने आप को एक गरीब मौलवी के बेटे की हैसियत से मुतारिफ कराते हैं। इनके वालिद मुफ्ती महमूद जुल्फ़िकार अली भुट्टो दौर में अपोजिशन लीडर और खैबर पख्तूनख्वा के साबिक वज़ीर आला रह चुके हैं। नाजरीन, आज के मौजू में हम मौलाना फजल-उर-रहमान की ज़िंदगी के बारे में जानेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल नॉलेज प्रेसिडेंट को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी रोज़ की आने वाली मालूमाती वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। नाजरीन, और इसी तरह मौलाना फजल-उर-रहमान ने अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए दीनी मदारिस से तालीम हासिल की। इनकी तरबियत डेरा इस्माइल खान के दही इलाके में हुई। मुफ्ती महमूद सियासी और दीनी मसरूफियात की वजह से घर से दूर रहते थे। इनकी परवरिश इनके चचा खलीफा मोहम्मद ने की। वो गाँव के प्राइमरी स्कूल में भी पढ़ने जाते थे। जब वो छठी जमात में पहुंचे तो इनके वालिद मुफ्ती महमूद ने यकसुई के साथ तालीम हासिल करने की इन्हें घर से दूर मुल्तान मदरसा कासिम अलूम में भेज दिया। यहाँ इन्होंने मदरसे के साथ मैट्रिक तक तालीम भी हासिल की, जिसके बाद इन्हें खालिस दीनी तालीम के लिए डेरा गाजी खान की तहसील तोनसा भेज दिया गया, जहाँ वो 1 साल से जायद अरसा मुकीम रहे और फिर दोबारा मुल्तान आ गए। इन्होंने अकोड़ा खटक में भी 8 साल तक दीनी तालीम हासिल की। इस अरसे में इनके वालिद मुफ्ती महमूद ने इन्हें जलसों जुलूसों और सियासी सरगर्मियों से दूर ही रखा। मौलाना फजल-उर-रहमान को बचपन में वॉलीबॉल खेलना पसंद था। जब इनके वालिद की वफात हुई तो फिर सियासत के मैदान के खिलाड़ी बन गए। मौलाना फजल-उर-रहमान की पैदाइश के 3 साल बाद जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान का क़याम 1956 में अमल में आया। सन 1970 में इनके वालिद मुफ्ती महमूद डेरा इस्माइल खान से जुल्फ़िकार अली भुट्टो को हराकर कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। वो 1973 के आइन की तश्कील और इसमें इस्लामी दफ़ात शामिल करने में सरगर्म रहे। अपने वालिद मुफ्ती महमूद की वफात के बाद मौलाना फजल-उर-रहमान महज 27 वर्ष की उम्र में JUI के अमीर चुन लिए गए। उनकी दस्तार बंदी पर पार्टी में इख्तलाफात पैदा हुए तो फिर JUI कुछ हिस्सों में तकसीम हो गई, जिनमें फे फजल-उर-रहमान और सीन समीउल हक ज्यादा मशहूर हुए। लेकिन अमली तौर पर कोई हिस्सा भी मुल्की सियासत के खारदार मैदान में अपने आप को मनवाने में कामयाब न हुआ। यूँ अपने मकतब फ़िक्र के सबसे बड़े फिक्री और सियासी रहनुमा का कुर्रा भी इनके नाम ही निकला। मौलाना फजल-उर-रहमान मुख्तलिफ हुकूमतों का हिस्सा रहे, लेकिन इनकी सियासत में ज्यादा तेजी 2002 के बाद देखने में आई। नाजरीन, यहाँ सबसे ज्यादा गौर व फिक्र की बात यह है जो अब तक किसी सियासतदान की समझ में नहीं आ सकी कि मौलाना फजल-उर-रहमान ये नहीं मालूम होने देते कि अगर इन्हें इख्तदार मिल गया तो वो किस तरह का निज़ाम लेकर आने वाले हैं। यही वजह है कि JUI के सरबराह की तकरीर में किसी निज़ाम से मुताल्लिक़ कुछ सुनने को नहीं मिलता। ताहम मौलाना साहिब तोड़ फोड़ और जलाओ घिराव की सियासत के कायल नहीं रहे। मौलाना फजल-उर-रहमान का तर्ज सियासत सेंकिंग पॉलिटिक्स वाला है, यानी वो प्रेशर ग्रुप का किरदार अदा करते हैं। मौलाना फजल-उर-रहमान हुकूमत बनाने की नीयत से इंतखाबात नहीं लड़ते, वो तमाम हलकों से अपने नुमाइंदे तक नहीं खड़े करते। अब यहाँ सवाल ये है कि फिर वो हुकूमत कैसे बना सकते हैं। साबिक रुकन असम्बली और जमीयत उलमा इस्लाम के मरकजी रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद इस राय से किसी हद तक मुतफिक है, लेकिन इनका कहना है कि पाकिस्तान में सिर्फ इलेक्टेबल्स की सियासत चलती है। अगर JUI सारे हलकों में उम्मीदवार खड़े कर भी दे तो इससे नताइज पर ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। इंतहा पसंदी और शिद्दत पसंदी के भूत से निपटने के लिए JUI का सियासत करना मुल्क के लिए इंतहाई अहम है। और जब 1997 में JUI के मजलिस शोरा ने यह राय दी कि हम इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेते तो इस वक्त रियासती अदारों समेत सब ने यही तजवीज़ दी कि अगर JUI सियासत के मैदान से बाहर होगी तो इससे शिद्दत पसंद अनासर के लिए मैदान ज़्यादा वसी हो जाएगा और इनके बयानिए को तकवीत मिलेगी। मौलाना फजल-उर-रहमान धांधली के दावों के बावजूद निज़ाम के अंदर रहकर बेहतरी के लिए कोशा रहने के कायल हैं। जब JUI को 1997 के इंतखाबात में भी शिकस्त खानी पड़ी तो मौलाना फजल-उर-रहमान एक बार फिर पार्लियामेंट से बाहर हो गए। इन्होंने इस शिकस्त का जिम्मेदार नवाज शरीफ की बजाय अदारों को करार दिया। इनका कहना था कि धांधलियों के जरिए हमको बार बार हराते रहो और अखबारात के जरिए बदनाम करते रहो, मीडिया ट्रायल करो और फिर ये तासर दो कि कौम ने मौलवियों को मुस्तरद कर दिया है। मौलाना फजल-उर-रहमान हसास अदारों के खिलाफ भी खुलकर सामने आए और इस वक्त मीडिया ने इनके ये बयानात और इंटरव्यू शाया भी किए। 2 जुलाई 2000 को इनका एक इंटरव्यू जंग संडे मैगजीन में शाया हुआ, जिसमें इन्होंने कहा
کہ ہمارے ملک میں ہر وقت فوج حاکم ہے، فوج جب چاہے حکومت تبدیل کر سکتی ہے، نہ آئین اس کو روکتا ہے اور نہ عوام کی اکثریت اور نہ ہی ان کے مقابلے میں قوم کے فیصلوں کی کوئی اہمیت ہے۔ اکتوبر 2001 میں ان کا ایک اور انٹرویو سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ مجھے فوج کے کردار پر کافی شک ہے، مجھے اس کے سپہ سالار پر شک ہے اور میں قوم کو بلا رہا ہوں آئیں اور اپنے ملک کو بچائیں، فوج نے کبھی کسی ملک کا جغرافیہ نہیں بچایا۔ مولانا فضل الرحمان ایجنسیوں کی ملکی سیاست میں مداخلت کے سخت مخالف ہیں، یہ عوامی سوچ کے خلاف کام کرتے ہیں جس سے ملک کا ڈھانچہ ہل جاتا ہے، جس سے عوام کا اعتماد ٹوٹ جاتا ہے اور جس سے تباہی پھیلتی ہے۔ اور ایک بار بے نظیر بھٹو کی حکومت کے خلاف اپوزیشن اور جماعت اسلامی کے دھرنوں کی مخالفت کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے موقف اختیار کیا تھا کہ بے نظیر نے بہت سی غلطیاں بھی کی ہیں، ان سب خرابیوں پر تنقید کی جا سکتی ہے، لیکن ایک دم 5 مہینوں کے بعد استعفوں کی بات کرنا اور سسٹم کو غلط قرار دینا اور دوبارہ الیکشن کی بات کرنا، یہ کہاں کی سیاست ہے اور یہ اپوزیشن کا کیسا عمل ہے؟ اور سب سے بڑی جماعت کے سربراہ ہوتے ہوئے بھی مولانا فضل الرحمان اپنے نظریات میں معتدل پسندی کے قائل نظر آتے ہیں۔ انہوں نے سیاسی طور پر پرویز مشرف کے خلاف بیانات دینا شروع کیے، لیکن اس عرصے میں اسلام آباد میں واقع لال مسجد انتظامیہ سے دوری رکھی اور فوجی آپریشن کو بھی دور سے ہی دیکھا۔ وہ سیاسی اور مذہبی اتحادوں میں بھی ہر مکتب فکر کی شمولیت پر یقین رکھتے ہیں۔ جب JUI کی سالہ تقریب کا انعقاد کیا گیا تو ایران سے خصوصی طور پر ایک وفد نے ان تقریبات میں شرکت کی اور مولانا پاکستان کی سیاست کے پہلے مذہبی رہنما ہیں جنہوں نے خودکش حملوں کے خلاف آواز بلند کی، اور اس کے بعد دیگر مفتیان نے بھی ان کے موقف کی تائید کی۔ مولانا فضل الرحمان اور ان کی جماعت کے دیگر قریبی رہنماؤں پر بھی خودکش حملے ہوئے۔ طالبان طرز کی حکومت سے متعلق ان کا یہ موقف رہا کہ اسلام اللہ کا ہے، طالبان کا نہیں۔ ناظرین، اگر دیکھا جائے تو ملک بھر میں سب سے زیادہ دینی مدارس JUI کے مکتب فکر کی حمایت والے ہیں۔ ان کے باوجود مولانا فضل الرحمان دینی مدارس میں اصلاحات کے لیے زیادہ سرگرم نظر نہیں آتے۔ وہ مخالفین پر سیاسی سے زیادہ مذہبی تنقید کرتے ہیں۔ ختم نبوت کی سازش بھی کچھ عرصے بعد وہ تلاش کر لیتے ہیں، اور سپریم کورٹ کی طرف سے جب آسیہ بی بی کی بریت کا فیصلہ آیا تو انہوں نے مذہبی مورچہ سنبھالتے ہوئے اس فیصلے پر تنقید کی۔ اور ناظرین، یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں بے نظیر بھٹو یہ رائے رکھتی تھی کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ان کا اتحاد عقائد کی بنیاد پر نہیں بلکہ سیاسی بنیاد پر تھا۔ مولانا فضل الرحمان جس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں وہ بہت پرانی جماعت ہے۔ ناظرین، جمعیت علماء اسلام ہند کی انگریزوں کے خلاف جدوجہد کی ایک تاریخ ہے اور ایک قبرستان ہے جو کہ دیوبند کے شہداء سے بھرا ہوا ہے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو مولانا فضل الرحمان کی بہت عزت کرتی تھی۔ مفتی محمود کی طرح مولانا فضل الرحمان بھی سیاسی اختلافات رکھتے ہوئے بے نظیر بھٹو حکومت کے 1988 اور 1993 میں اتحادی بنے، اور بے نظیر نے غلام سابق صدر اسحاق خان اور سردار فاروق لغاری کی حمایت سمیت ان جیسے کچھ فیصلوں پر نمیدہ ہو کر کہا، JUI کی قیادت نے انہیں پہلے سے ان غلط فیصلوں کے اثرات سے متعلق باخبر کیا ہے۔ اور شیخ الہند مولانا محمود الحسن وہ پہلے مذہبی اور سیاسی رہنما تھے جنہوں نے مل جل کر جدوجہد کرنے کا نظریہ دیا۔ جب بے نظیر بھٹو یہ بات جانتی تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا کہ ظالم بھی مسلمان ہے اور مظلوم بھی مسلمان، تو ایسے میں عقائد کے بجائے سیاسی جدوجہد پر وہ مولانا فضل الرحمان کو زیادہ آمادہ پاتی تھی۔ بے نظیر بھٹو بھی تسلیم کرتی تھی کہ مولانا فضل الرحمان جذباتیت سے زیادہ حقیقت پسندی کے قائل ہیں۔ ناظرین، یہی وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو سیاست کا امام کہا جاتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو آج تک کوئی سیاستدان نہیں جان سکا کہ مولانا فضل الرحمان جب اقتدار سنبھالیں گے تو کس طرح کا نظام لانے کی کوشش کریں گے۔ ناظرین، یہ تھا قائد جمعیت امام سیاست حضرت مولانا فضل الرحمان کی زندگی کا کچھ خلاصہ۔ ناظرین، آپ کی مولانا فضل الرحمان کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی کیجیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل نالج پریزیڈنٹ کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے، اور ساتھ ہی ہمارے فیس بک پیج نالج پریزیڈنٹ کو لائک کر لیجیے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیوز اچھی لگی ہو تو آگے شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔